अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन है और आप मेरा यूट्यूब चैनल ज़ैन मुख्तार देख रहे हैं। आज 17 तारीख़ है, जुमेरात का दिन है। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर रोज़मर्रा जो हमारा ये रूटीन है उसमें एक चीज़ बड़ी कांस्टेंट होती है और वो होती है सियासत पर होने वाली गुफ्तगू। हम सब लोग मुख्तलिफ़ तज्ज़ियों को सुनते हैं और अपनी राय कायम करते हैं, ये हमारे यहाँ का एक कल्चर भी है। बहरहाल आज की ख़बरों की तरफ चलते हैं और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जनाब आसिफ़ अली ज़रदारी साहब जो हैं वो एक तो अल्लाह ताला उनको सेहत दे, वो सेहतयाब हुए हैं और इस्लामाबाद उनकी आमद हुई है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी इस्लामाबाद में हैं। अब जब भी ज़रदारी साहब मूव करते हैं, अगर वो कराची जाते हैं या लाहौर जाते हैं, अब इस केस में वो इस्लामाबाद आए हैं, तो आप सब लोग समझ सकते हैं कि कुछ ना कुछ ज़रूर बहुत इम्पॉर्टेंट हो रहा है। अब बहुत इम्पॉर्टेंट क्या हो रहा है? एक ही चीज़ है जिसके ऊपर हमारा मुल्क और हमारी आवाम और ख़ास तौर पर हमारे जो तज्ज़िया निगार और यूट्यूबर्स हैं उन्होंने फिक्सेट किया हुआ है, और वो है हमारे आर्मी चीफ़ की तैनाती, जो कि नवंबर के आखिरी हफ्ते में होनी है। कल के व्लॉग में मैंने जैसे आपको बताया था कि हामिद मीर साहब ने एक चीज़ ब्रेक की, उनकी उससे मैंने बात की कि 22 या 23 तारीख को इस चीज़ का फ़ैसला हो जाएगा। देखिए, फ़ैसला जब होगा वो तो देखा जाएगा, लेकिन इस एक चीज़ को लेकर जिस तरीके से हमारी पूरी की पूरी सियासत और हमारी सियासी पार्टियां चल रही हैं और जो बयानबाजी हो रही है और जिस तरह का नैरेटिव और बयानिया मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर बिल्ड किया जा रहा है, हम सब लोग बड़े अच्छे तरीके से इसके अंदर देख सकते हैं कि कौन सी चीज़ पाकिस्तान के मफाद में है और कौन सी चीज़ पाकिस्तान के फ़ायदे में नहीं है। बहरहाल जी, अब इस तैनाती पर अब चूँकि बात हो ही रही है, तो आप सब लोग देख रहे होंगे कि कुछ लोगों के तो इंतज़ार का ये आलम है कि वो अब चंद घंटों के ऊपर जो है बात लेकर आ गए हैं। कोई कहता है कि चंद दिन रह गए हैं, कोई कहता है जी चंद दिनों की बात नहीं। मैंने अभी कुछ देर पहले एक एक साहब को देखा, वो कह रहे थे कि 96 घंटे रह गए हैं। तो इस तरह के भी मामलात चल रहे हैं। बहरहाल इससे हम मज़ीद आगे जितनी भी ख़बरें होंगी वो आपको पहुंचाएंगे, लेकिन इसमें एक चीज़ ये आप लोग ज़रूर समझ लीजिए कि आर्मी चीफ़ जो इस वक्त जो एक्सपो कराची के अंदर जो पाकिस्तान की दिफाई नुमाइश हो रही है उसके अंदर वो शरीक हुए हैं और वहाँ पर भी अपनी अलविदाई मुलाकातें कर रहे हैं। तो मेरे ख़्याल से ये सिग्नल ले लेना चाहिए अक्लमंदों के लिए तो कि उन्होंने इरादा कर लिया है, और किसी भी किस्म की जो एक्सटेंशन वाले मामलात, क्योंकि आर्मी एक्ट की 1952 का जो आर्मी एक्ट है उसकी तरमीम के बारे में भी कल से बहुत ख़बरें थीं। डॉन ने भी रिपोर्ट किया था, उसके बाद पाकिस्तान के बड़े बड़े एंकर्स और मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर इस बात को लेकर काफ़ी शोर रहा कि पता नहीं क्या होने जा रहा है, और बस एक जुम्बिश कलम से वज़ीर आज़म जो है वो कोई चेंजेस कर लिया करेंगे। बहरहाल इसके ऊपर भी आने वाले दिनों में बात होगी, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने एक बात बड़ी क्लियर की। उन्होंने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट के जो डायरेक्टिव्स हैं उनको देखकर इसके ऊपर जो भी किया जाना है वो होगा, लेकिन अभी फ़िलहाल इस किस्म की कोई तब्दीली जो है वो ज़ेर गौर नहीं है। अच्छा जी, मूविंग ऑन, अब ये तैनाती वाली बातें तो यहाँ पे ही रहेंगी। अब एक और चीज़ जिसके ऊपर आज पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा जो है वो आप देखेंगे कि ओवरऑल जो हमारा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं और मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर जो एक चीज़ सामने उभर कर आ रही है वो है कि खुदा न खास्ता खाकम बदहन पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। समझ ये नहीं आती कि कोई कहता है जी पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट करने का जो ख़तरा है वो इंटरनेशनल जो मॉनिटर करने वाले इदारे हैं उनके मुताबिक 75% पर है। कल तक 60% था, चंद दिन पहले 40% था। अच्छा, इन्हीं लोगों को अगर आप देखें तो अब ये फरमाते हैं कि आज से 6 माह पहले तो ये तो डिफ़ॉल्ट का जो ख़तरा है वो सिर्फ 6% था या 20% था। बात करने की ये है कि डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट होता है, चाहे 6% का मतलब है कि चांस हो या 75% का। अभी इस मौके के ऊपर ख़ास तौर पर ये क्यों कहा जा रहा है, ये बात क्यों, ये नैरेटिव बयानियाँ क्यों फैलाया जा रहा है? हम सब समझते हैं कि सियासत जो है वो इतनी मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड तो होती नहीं है। अब बहुत सारे जो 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 होते हैं चालें वो चलते हैं, तो ये भी उनमें से एक ही है, क्योंकि एक ख़ास तबका अगर आप ऑब्ज़र्व करेंगे तो वो इस चीज़ को बड़ा हाईलाइट कर रहा है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। सऊदी जो प्राइम मिनिस्टर हैं मोहम्मद बिन सलमान, वो भी पाकिस्तान नहीं आए। इंटरनेशनल कम्युनिटी पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म का एतमाद करने के लिए तैयार नहीं है। हमारे जो कर्ज़े हैं वो रिस्केड्यूल नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान को आने वाले वक्त में मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। बहरहाल ये तमाम चीज़ें अगर इनको आप देखें तो इनकी तमाम जो बेस है वो हमारी सियासी हलचल जो है, जो पाकिस्तान की जो अंदरूनी
سیاسی ہلچل ہے اس سے ریلیٹڈ ہے. مجھے میں یہ بات سمجھنے سے قاصر ہوں کہ کیسے ایک ملک جو اتنی ترقی کر رہا ہوتا ہے اور دودھ اور شہد کی نہریں ہوتی ہیں بحری، جیسے عمران خان صاحب فرماتے ہیں یا اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب فرماتے تھے کہ جی ہمارے دور میں تو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، سڑکیں بن گئی تھیں، ڈیم بن گئے تھے، بجلی ختم ہو گئی تھی، دہشت گردی ختم ہو گئی تھی. خان صاحب بھی کچھ یہی باتیں کرتے ہیں. تو پھر 6 مہینے کے اندر اتنی پائیدار اور اتنا سب کچھ ہوا ہوا جو ہے وہ 6 ماہ کے اندر یا چند ماہ کے اندر انڈو کیسے ہو جاتا ہے، یہ بات سمجھنے سے قاصر ہیں. بہرحال یہ دوسری چیز تھی. اور تیسری چیز جس کے اوپر جی بات کرنی ہے، آپ سب لوگ مجھے تو اب اندازہ ہے کہ پچھلے 2 دن سے جتنی اس ایک ٹاپک پہ بات ہوئی ہے شاید لوگ تنگ بھی آگے ہوں گے، لیکن بات کرنا ضروری بھی ہے کیونکہ یہ بڑا ایک ہاٹ ٹاپک ہے، اور وہ ہے جی ایک گھڑی. گھڑی آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ایک سخت ساتھ بھی آ جاتی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ جو پرٹیکولر گھڑی ہے جی یہ ایک مطلب لمیٹڈ ایڈیشن گھڑی ہے، اور اس کے بارے میں ہر ایک کا اپنا اپنا بیان ہے. مجھے گلا صرف اور صرف گلا نہیں بلکہ میری یہ آبزرویشن ہے اپنے پی ٹی آئی والے دوستوں اور بھائیوں کی، کہ پہلے وہ ایک چیز کو ڈینائی کرتے ہیں، جب اس کے انریفیوٹیبل ثبوت آ جاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں ہاں ہے لیکن ایسا نہیں ہے جیسا آپ کہہ رہے ہیں. اب مثال لے لیجئے، ہمارے علاقے کے ہیں، میں فواد چودھری صاحب کا کہتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ فرماتے ہیں ہر چیز کے بارے میں. یہ پہلے تو وہ اس کو کرتے ہیں ڈینائی کرنے کے بعد ان کا ایک بڑا ایگریسو ایک پریسر آتا ہے، پریس کانفرنس کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ظاہر سی بات ہے چیزیں آگے انفولڈ ہوتی ہیں. اب اس میں بھی ایسا ہی ہوا، فواد چودھری صاحب نے کہا جی وہ جھوٹا ہے وہ شخص عمر جو ہے، اور یہ فراڈیا ہے اور فلانا ہے ٹنگنا ہے. پھر اس کے بعد فیصل واڈا صاحب جو ہیں ان کی پریس کانفرنس آ گئی اور ان کی ٹویٹس آ گئیں. پھر جن صاحب کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے ان کے واٹس ایپ کی کانورسیشن آ گئی. پتہ تو یہ چلا کہ مبینہ طور پر کہ فواد چودھری صاحب تو سیریں بھی کرتے رہے ہیں دبئی وغیرہ کی. اور ادھر زلفی بخاری صاحب جو ہیں وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جی گھڑی تو ہم نے اسلام آباد میں سپر مارکیٹ میں بیچی تھی. اب ہمارے ایک بڑے سینئر تجزیہ نگار ہیں، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، انہوں نے اس دکان پر جا کے دیکھا. بات یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو مطلب جو بڑی نادر ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں بڑی نادر ہوتی ہیں، وہ مطلب اسپیشلی بنائی جاتی ہیں، بڑی ایکسکلوسیو ہوتی ہیں، تو ان کی مارکیٹ بھی بڑی ایکسکلوسیو ہوتی ہے. تو اب اسلام آباد میں میرے خیال میں تو کوئی ایسا گھڑی والی شاپ ہے نہیں. برانڈڈ گھڑیوں کی دکانیں بڑی ہیں، بڑے مالز ہیں، بڑے آؤٹ لیٹس ہیں، سب کچھ ہے، لیکن کوئی ایسی گھڑی خریدنے والی دکان مجھے تو نظر نہیں آتی کہ جو $2-3 ملین کی گھڑی خرید لے. بہرحال یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں ان کو ڈینائی کیا گیا، پھر رسیدیں دی گئیں، پھر آج کل ان کے کوئی اپریزل وغیرہ بھی دیے جا رہے ہیں. یہ تمام چیزیں وہ ہیں، ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سب کچھ کیا نہیں، پھر جب اس کے ثبوت آنے لگتے ہیں تو پھر آپ کہتے ہیں جی یہ کیا تھا لیکن اس طریقے سے کیا تھا جیسے جائز تھا. بیسیکلی ان کا کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو کیا ہے وہ جائز ہے اور باقیوں کا طریقہ کار غلط ہے. میں اس میں پاکستان تحریک انصاف کو بالکل بلیم نہیں کرتا. سیاست جو ہوتی ہے، سیاست کے اندر کوئی بھی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، فائنل نہیں ہوتی، اور آپ کو بہت ساری باتوں کے اوپر ریٹریکٹ کرنا پڑتا ہے، واپس جانا پڑتا ہے. بہرحال یہ 3-4 چیزیں جو ہیں ان کے اوپر آج اسلام آباد میں اور ملک میں اور ہمارے سوشل میڈیا اور مین سٹریم میڈیا میں کافی ہلچل رہی، اور اس پہ لے دے بھی ہوتی رہی. اب 17 تاریخ تو گزر گئی ہے، آنے والے جو 2-3 دن ہیں کیونکہ ویکینڈ آ گئے، بہت ساری تبدیلیاں بھی ہوں گی، اور امید کرتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بہتر فیل کریں گے. اور یہ جو پی ڈی ایم کی ملاقاتیں ہیں، اور امید یہ بھی کی جا رہی ہے کہ پی ڈی ایم کی اور پی ٹی آئی کی کوئی بیک چینل بات چیت دوبارہ سے شروع ہو. جیسے ہی کوئی تبدیلی ہوگی، جس قسم کی بھی چیزیں سامنے آئیں گی، ان تمام کو لے کر میں آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو آپ ان کو لائک اور سبسکرائب کیجیے اور شیئر کیجیے گا. آپ سب کا بہت شکریہ. فی امان اللہ.